को, मौलाना साहब को, जितने भी हैं सब को ये रिक्वेस्ट करूँगा, हमारे बड़े हैं, कि हमारे पाकिस्तान में जो फितना है इसको ख़त्म करें। पाकिस्तान फितने को आप कानूनी तौर पर, मैं ये कभी नहीं किसी को कहूँगा कानून हाथ पे ले, लेकिन इसको सीरियस लें। बाहर की लड़ाई हम लड़ रहे हैं, आप अंदर की लड़ाई लड़ें, उस फितने को ख़त्म करें, उस फितने से जाके सवाल करें। ये क्या हुआ कि किसी भी मज़हब का मजाक बना लिया, कभी क्रिश्चियंस का बना लिया भाइयों का, कभी किसी मज़हब का बना लिया, फिर बाद में आखिर में माफ़ी मांग ली व्यूज़ हासिल करके। अब जी एक परफ्यूम लॉन्च हुआ है 295, मैं उसका नाम नहीं लूँगा, मैं कभी किसी का नाम नहीं लेता। तो आपको पता है 295C तो इन्हें सालत को कहते हैं। फिर वो एक वीडियो क्लिप देखा, जो क्लिप की वजह से मैं भी इस टाइम रात उठा और वीडियो बनाई कि मेरे उस्ताद ने भी, जब आपके उस्ताद सिख और काफर होंगे, ठीक है, तो आप ही उसी को फॉलो कर रहे हो, हर मज़हब को बेइज्जत करी जा रहे हो। फिर माफ़ी, फिर माफ़ी, फिर क्या मुझे तंग किया जा रहा है। तो माए बहनों वाले से आप आगे चले गए उस काम से ना, माए बहनों वाले से आप उससे आगे चले गए, तो टॉपिक हमने छोड़ दिया। दिखाओ बहनें, नचाओ बहनें, भेजो बहनें, दोस्त टच करो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो जो लोग उसको सब्सक्राइब करते हैं वो भी शामिल है, अनसब्सक्राइब करें। नबी पाक पहले हैं, हमें उनके लिए जहाँ भी चली जाए, मैं 100 दफ़ा कुर्बान हो जाऊँ तो शायद वो काम होगा। अब ज़िंदगी का मकसद सिर्फ यही है कि बहुत मजाक बन गया हमारा, अब नहीं बनने दूँगा। मैं यहाँ बैठ के मैं 2 या 3 दफ़ा लाइव बैठा हूँ। जब ये मसला हुआ इंडिया सिख ने, एक ने, बाकी सिख ने नहीं, उसने अभी तो खाली बातें कर रहे, किया तो उसने कुछ नहीं है। तो हमने तो फिज़िकली प्रैक्टिकली काम करके दिखाया ना, यहाँ बैठ के इंडिया में, एक नहीं 2-4 मुल्कों में। मैं फ़लस्तीन के लोगों को मिला हूँ, मैं सिर्फ उनके लिए दुआ भी कर रहा हूँ माली तौर पे भी, और वैसे भी इशारा आप समझ गए, मैं उनके साथ हूँ और साथ दे रहा हूँ, मुलाकात भी हुई है। तो मैं अपने उलमा कराम से रिक्वेस्ट करूँगा कि इस फितने को कानूनी तौर पे रोकें, कानूनी जंग लड़े इसके साथ। लोगों को भी कहूँगा कि इसको अनसब्सक्राइब करें, इसको अनफॉलो करें। क्यों कि यार आप ऐसे बंदे को फॉलो करें तो आपको जो हमारा माशरा ख़राब कर रहा है, ठीक है। और मैं उसको भी बताना चाहूँगा कि अगर मैं यहाँ बैठ के इंडिया की 5-6 दफ़ा धरती उनकी ज़मीन हिला सकता हूँ तो ये तो मेरे लिए कोई चीज़ ही नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में मैं कानून को कभी भी हाथ में नहीं लेना चाहता। इसने कहा है कि मेरा उस्ताद भी कहता था मैं 295C मेरे पे भी लगी है, खुदा का खौफ कर, जान देनी है। अजीब सा बंदा है। मैं अपने उलमा कराम से कहूँगा कि इस चीज़ को रोकें, हमारी पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है और इसने माशरा ख़राब कर दिया। अब यकीन माने कि तबाही फैल दिया इस माशरे, छोटे छोटे बच्चों की, घर के लोगों की माएँ बहनें भी अब कहती हैं हम भी सामने आए। जिसने इनके उसको रिश्ता दिया, मैं उन पर क्या कहूँ, वो उन्हें नहीं पता तो कि माएँ बहनें बीवी सामने आ रही, उनको भी गैरत नहीं आ रही। क्या हुआ उस कोर्स का जो मैंने सबसे पहले मैं हूँ जिसने कोर्स का बताया? नहीं हुआ ना, क्योंकि आप लोगों को ठगा जा रहा था। और जैसे ही वाम वैसे आप लोगों के वो है, कोई जो बंदा उठता है फैमिली बना लेता है, आप उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। आप क्या अपने बाप बदलोगे, दादा बदलोगे? किस तरह आप कहते हैं मैं 295C मेरे पे लगा फ़ख्र से, 295A लगा। ओ अल्लाह के बंदे, जेल नहीं देखी तूने, हवालात नहीं देखी, कैद नहीं देखी। मैं पाकिस्तान से बाहर जितने फितने हैं उनको संभालूंगा, पाकिस्तान के अंदर तो आप लोग खुद संभालें कानूनी तौर पे, उसको नोटिस करें। मैं सब अपने वकील भाइयों से रिक्वेस्ट करूँगा, उसको दें पर्चा, उसका शौक पूरा करें 295C का। यार नबी पाक पे मैं कभी भी बात ना करता। मेरा दोस्त है ज़फ़र सफारी, मेरा भाई है, मुझे उसे मना किया तो इस बारे में नहीं बात करनी, मैंने नहीं की। लेकिन जिधर नबी पाक की बात है कि मेरे अंदर खून जज्बात, क्योंकि मेरे वालिद साहब को उलमा कराम से हर जगह से बहुत प्यार है, और मेरे जैसे 100 फ़र्क, मैं तो खाक भी नहीं, कुर्बान नबी पाक पे। तो इस फितने को रोकें। मैं अपने तशी भाइयों को कहूँगा, अपने उलमा कराम को कहूँगा। मेरी मुलाकात हुई शहंशाह हुसैन नकवी साहब से, मेरे बुज़ुर्ग हैं, भाई हैं, मैं उनको भी बताऊँगा। देखें तशी हमारे बहुत गैरतमंद, बहुत खुददार, बहुत अच्छे लोग हैं, ये उनको भी बदनाम कर रहा है। मेरे डेरे पे अलम लगा हुआ है, मेरे डेरे पे कभी हमने देखा कि मैंने उसके कोई सोच भी नहीं सकते। मैं ज़ियारतें की हुई हैं और फिर जाऊँगा इंशाल्लाह। तो ये देखें ना,
آپ اپنے آپ کو اہل تشیش ہو کر کے یہ تو سب کو بدنام کر رہا ہے. اللہ کے اہل تشیش جیسی غیرت مند لوگ ہے ہی نہیں دنیا میں. تو میں ان کو بھی کہوں گا کہ اس کو روکیں, قانونی طور پہ روکیں, قانون کو ہاتھ میں مت لے لیں, قانون کے طور پہ اس کو روکیں. یہ فتنہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. ہر مذہب کے خلاف اس نے ویڈیو بنائی, ہر قوم کے خلاف اس نے ویڈیو بنائی, بعد میں معافی مانگ لیتا ہے. جی منڈیاں نیچے پھینک کے معافیاں مانگ لیتے ہیں یہ لوگ. تو میں اپنے علماء کرام سے ریکویسٹ کروں گا جو ہمارے ایکٹیو ہیں کہ آپ اس فتنے کو سنبھالیں, باہر کے فتنے ہم پہ چھوڑ دیں. باہر میں فزیکلی کام کر رہا ہوں, میں ویڈیوز نہیں لگا رہا, لیکن میں ان بندوں سے ملاقات کی جن کی ویڈیوز بھی اپلوڈ نہیں ہو سکتی. پاکستان کے اداروں, پاکستان کی عزت کے لیے میری جان حاضر ہے. نبی پاک کے لیے 1 کروڑ دفعہ میری جان حاضر ہے. یہ 295 پرفیوم نہیں لانچ ہوگا. ہر دفعہ معافی مانگ لی, معذرت کر لی. اتنے بڑے دل نہیں ہمارے کہ ہم نبی پاک پہ کوئی بات کرے تو معاف کریں. ٹھیک ہے, اب وہ کیا کر رہا ہے سکھ, بیٹھ کے انڈیا میں ویڈیوز بنا رہا ہے. اب وہ کسی کام کا نہیں رہا, ویڈیوز بنا رہا ہے. ایک دفعہ اس سے ایڈریس ہم نے نکلوایا منہ سے. وجہ ہیں کہ نہیں وجہ, لگے ہیں کہ نہیں اس کے گھر جا کے, کتنا ہمیں صبر کرنا پڑے. اور ہمارے اپنے پاکستانی بھائی اس کے ساتھ لڑکے لڑکیاں اس کے ساتھ بیٹھ کے ویڈیوز بنا لائیو میچ کھیل رہے ہیں چند پیسوں کے لیے. لعنت ایسے پیسوں پہ. اور اس فتنے کو قانونی طور پہ روکیں. ہر مذہب کو خراب کر چکے. اب اس نے آخری ٹیگ نبی پاک کی پہ کر دیا. 295 سی ہے, اے ہے. او خدا کے بندے, تو نے ایک رات نہیں گزارنی, ایک رات کسوری نہیں کاٹنی, ایک رات جیل میں نہیں گزارنی. ہر دفعہ معافی مانگ رہے تھے, ہمارے جذبات نہ اٹھا. میں اتنا بڑا دل نہیں ہے ہمارا کہ کوئی بندہ ہمارے پیغمبر پہ بات کرے. ہم بات کیا کریں, سوچے بھی تو ہم اس کو معاف کر دیں. نہیں معاف کریں گے. اب اس فتنے کو کا پکا حل سوچیں. اس فتنے کو یہ مائیں بہنیں دکھاتے اور اس کو مشہوری سمجھتے. جتنے لوگ سبسکرائب کریں یار, آپ بھی پھر اس میں شامل ہو. اگر اللہ رسول کو مانتے تو انسبسکرائب کرو, نہ اس گناہ میں شامل ہو, نہ اس کو فالو کرو. اور میں اب اس کو وارننگ نہیں دے رہا, پہلے میں نے اس کو وارننگ دے چکا تھا. اب میں صرف اس کو اتنا کہوں گا کہ ہر چیز کی معافی نہیں ہوتی میرے بھائی, ہر چیز کی معافی نہیں ہوتی. اب یہ کیس میں عوام کی عدالت میں چھوڑتا ہوں, اپنے علماء کرام کو چھوڑتا ہوں کہ آپ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کا حل نکال لیں. عوام کو بھی کہوں گا قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کا ساتھ چھوڑیں. قانون کو ہاتھ میں لیں گے تمہارے پاکستان کی بے عزتی ہوگی. باہر میں سنبھال لوں گا, پاکستان کے اندر آپ لوگ خود سنبھال لیں. میں اپنے اداروں کو کہوں گا کہ اس کو سنبھال لیں. یہ کس طرح 295 سیکھا. یہ آپ دیکھیں نا, یہ ایک بندہ جس کا دادا پردادے لکڑ دادے کا نام ہی نہیں پتا, وہ ایک دم اٹھ کے یہ آ گیا اور کہاں سے آیا اور کیا کام کر رہا ہے. اور جو لوگ اس کو مل رہے ہیں, بلا رہے ہیں, کر رہے ہیں, یار آپ لوگ بھی عجیب ہو. ایسے بندے کو بلا رہے ہو جو اپنی مائیں بہنیں دکھاتا ہے, مشہور ہے اس چیز پہ, اور اب ڈائریکٹ اس نے نبی پاک پہ اٹیک کر دیا. ہر اس نے ہر کاسٹ پہ, ہر قوم پہ, کرسچن بھائیوں دوستوں پہ, ہر نسل پہ اس نے اٹیک کیا. میں تشیع بھائیوں کو کہوں گا کہ اس کو آپ لوگ بھی روکیں, یا سب کو بدنام کر رہے ہیں. اس لیے بتا رہا ہوں, میرے استاد کے سر پہ بھی تھی 295, میرے سر پہ 2 ہیں, 295 اے, 295 سی ہے نا, اور وہ بھی ناجائز. ہاں جی ناجائز. میں نے کیا ایسا کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور میں پریشان بھی ہوں. اچھی بات یہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اب